बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मल्टी टैलेंट्स के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट अरूबा ज़हीर। आज की इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश स्पोकन की 12th क्लास को पढ़ाऊँगी। इससे पहले 11th क्लास हो चुकी है हमारी। तो लास्ट टाइम 11th क्लास में हमने फैमिली के बारे में पढ़ा था। हम तो आज के टॉपिक में भी हम फैमिली के बारे में पढ़ेंगे। आप until now in this chapter of family we have studies how to ask about family and how to answer about it। हमारी जो 10th क्लास थी उसमें हमने देखा था कि अगर हमें किसी से उसकी फैमिली के बारे में पूछना हो तो हम कैसे क्वेश्चन करेंगे, और अगर हमसे कोई क्वेश्चन करे तो हम कैसे उसका आंसर देंगे। फिर जो है ना आगे 11th क्लास आई तो उसमें भी हमने फैमिली में कितने मेंबर्स हैं, उनकी फैमिली कितने बंदों पे डिपेंड करती है, कितने बंदे हैं उनके घर में, तो वो पूछना हो या फिर हमसे कोई पूछे तो हमने उसका आंसर कैसे देना है। अब हमारी 12th क्लास स्टार्ट हुई है और हमारी डिस्कशन का जो टॉपिक है वो फैमिली ही है। हाउ टू आस्क अबाउट फैमिली मेंबर्स, और फैमिली मेंबर्स के बारे में कैसे पूछना है। टुडे वी सी, आज के लेक्चर में हम देखेंगे हाउ वी कैन आस्क अदर पर्सन अबाउट देयर पेरेंट्स प्रोफेशन एंड द सोर्स ऑफ अर्निंग। तो आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे अगर हमें किसी बंदे से उसके पेरेंट्स, मतलब पेरेंट्स मैंने आपको बताया मदर एंड फादर को बोलते हैं, तो अगर हमें उनके प्रोफेशन के बारे में पूछना हो तो हम कैसे पूछेंगे, और उनका जो अर्निंग का सोर्स है मतलब कमाने का ज़रिया क्या है, वो क्या काम करते हैं, तो हम कैसे पूछेंगे, और अगर हमसे पूछे तो हम कैसे आंसर देंगे। In most of family, father is considered to be the person who earns and runs the family। बहुत सारे घरों में आपने देखा होगा कि जो होता है ना, फादर जो होता है ना वो पूरे घर को चला रहा होता है, वही कमाता है और वही पूरे घर का निज़ाम संभालता है। बहुत ज़्यादा हमने ऐसा देखा है, काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि जो है ना बाप भी जो है पूरे घर को चला रहा होता है, वही कमाता है। लेकिन इन सम केसेस, बट दिस इज़ नॉट द केस ऑलवेज, हमेशा नहीं होता। सम केसेस में ऐसा होता है कि मदर भी जो है ना वो फैमिली का जो है निज़ाम संभालती हैं, वो भी कमाती हैं। तो इसलिए आज हम जो है ना दोनों को कंसीडर करेंगे। सो हियर वी विल इंक्लूड बोथ ऑफ देम। तो इस आज के लेक्चर में हम मदर और फादर मीन्स पेरेंट्स के प्रोफेशन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। व्हाट डज योर फादर डू, आपके अब्बू क्या करते हैं या आपके पापा क्या करते हैं। अगर हमें किसी से पूछना हो तो हम ऐसे क्वेश्चन करेंगे, और अगर मदर के बारे में पूछना हो तो बस फादर की जगह मदर को रिप्लेस कर देना है। व्हाट डज योर मदर डू, व्हाट इज योर फादर, आपके अब्बू क्या है। तो ये नहीं है कि ये पूछ रहा है कि आपके अब्बू इंसान है या फिर कोई और महलूक है, ये नहीं पूछ रहा है। ये ओहदे के बारे में पूछ रहा है कि आपके अब्बू का जो है ना ओहदा क्या है, मतलब अगर वो स्कूल टीचर हैं तो वो भी एक ओहदा होता है, अगर वो बैंक मैनेजर हैं वो भी एक ओहदा है, ड्राइवर हैं वो भी ओहदा ही है, आर्मी ऑफिसर है वो भी एक ओहदा है। तो वो ओहदे के बारे में पूछ रहा है। व्हाट इज़ योर फादर, मतलब आपके फादर क्या हैं, ये ओहदा यहाँ पे इस क्वेश्चन का मतलब है कि ओहदे के बारे में पूछ रहा है। इसी तरह अगर मदर का पूछना हो तो व्हाट इज़ योर मदर, ये हम कह सकते हैं। व्हाट इज़ ही, अब हमें पता है कि मेल के लिए हम ही यूज़ करते हैं और फादर मेल होता है, तो हम यहाँ पे फादर की जगह ही भी यूज़ कर सकते हैं, व्हाट इज़ ही। और फीमेल के लिए शी यूज़ करते हैं तो व्हाट इज़ ही फॉर मदर। वेयर इज़ ही वर्किंग, ही जो है ना वो फादर के लिए यूज़ हुआ है। वेयर इज़ ही वर्किंग, वो कहाँ हम काम करते हैं। मदर के लिए पूछना हो तो हमने बस शी ऐड करना है, ही की जगह शी करना है। वेयर इज़ शी वर्किंग, वो कहाँ काम करती हैं। इनमें से किसी भी तरह से आप क्वेश्चन कर सकते हो जो आपको इजी लगता है, और अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन इसके अलावा बनते हैं तो वो भी सही है, आप लोग वो कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपके माइंड में अगर कोई और क्वेश्चन चल रहे हैं तो वो भी सही हो सकते हैं। ये नहीं है कि जो लेक्चर में मैं क्वेश्चन बताती हूँ बस आप उसी तरह से क्वेश्चन कर सकते हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और भी बहुत सारे तरीके हैं क्वेश्चन करने के। अब आंसर हमने अगर हमसे कोई पूछे तो हम आंसर ऐसे देंगे, आंसर विल बी गिवन विद अकॉर्डिंग टू द प्रोफेशन। अब आपके अब्बू या अम्मी का जो भी प्रोफेशन होता है उसी के मुताबिक आप लोगों ने जवाब देना होता है। तो माई फादर मदर इज एन आर्मी ऑफिसर, फादर और मदर,
تو اگر آپ کے ابو ایک آرمی آفیسر ہیں تو آپ نے ایسے جواب دینا ہے. مائی فادر آر مدر ورک ایز اے جرنلسٹ ان دا لوکل نیوز پیپر. جرنلسٹ سے مراد ہے کہ جو خبریں لکھتے ہیں. اینکر سے مراد ہوتا ہے کہ جو ٹی وی پہ جو ہے نا آ کے آپ کو نیوز سناتے ہیں وہ اینکرز ہوتے ہیں. جرنلسٹ جو ہوتے ہیں نا وہ خبریں لکھتے ہیں، جو اخبار آپ لوگ پڑھتے ہیں وہ لکھتے ہیں ساری. اور رپورٹر جو ہوتا ہے نا وہ جگہ جگہ جا کے وہ رپورٹ کرتا ہے کہ لیتا ہے اس جگہ کی کہ وہاں پہ کیا حالات ہیں، اور پھر وہ پیچھے رپورٹ کرتا ہے اور وہ نیوز بنتی ہے. ان کو رپورٹر کہتے ہیں. تو اگر وہ نیوز پیپر میں کام کرتے ہیں تو آپ نے ایسے بتانا ہے. اور اگر وہ اینکر ہے تو آپ نے اینکر لکھنا ہے، رپورٹر ہے تو آپ نے رپورٹر لکھنا ہے. اور یہاں پہ جرنلسٹ یوز ہوا ہے. مائی فادر ورک ایز اے جرنلسٹ ان دا لوکل نیوز پیپر. ہی آر شی از ورکنگ ان اے پرائیویٹ بینک. کہ اگر پرائیویٹ بینک میں کام کرتے ہیں تو آپ نے ایسے بتانا ہے پرائیویٹ بینک میں کام کرتے ہیں. ڈرائیور بھی ہو سکتے ہیں، کارپینٹر بھی ہو سکتے ہیں، ٹیچر بھی ہو سکتے ہیں، گورنمنٹ سروینٹ، شاپ کیپر، بوتیک بھی ہو سکتی ہے ان کی، اور بیوٹی سیلون بھی ہو سکتا ہے. ان میں سے آپ کے فادر یا آپ کی مدر، آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کے فادر جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں، آپ کی مدر کیا کرتی ہیں. مینلی تو جو ہوتی ہے وہ مدر ہاؤس وائف ہی ہوتی ہے، لیکن سم کیسز مدر بھی جو ہے نا وہ گھر کا نظام سنبھال رہی ہوتی ہے، کما رہی ہوتی ہے. تو ان میں سے دیکھ لیں جو بھی آپ کے فادر یا مدر کا پروفیشن ہے، آپ نے اس کے مطابق جواب دینا ہے. جسٹ لائک شی از ورکنگ ایز اے ٹیچر، شی از اے گورنمنٹ سروینٹ. تو جیسے ابھی آپ کے پیرنٹس کا پروفیشن ہے ویسے ہی آپ نے جواب دینے. ریپیٹ آل دا سینٹینس 5 ٹائم. 5 بار جو ہے نا ہر سینٹینس کو آپ لوگوں نے بنانا ہے. جیسے میں نے آپ کو ڈرائیور، بیوٹی سیلون، بوتیک وغیرہ کا بتایا ہے تو وہ آپ نے سینٹینس لکھ کے 5 بار ان کو ریپیٹ کرنا ہے. کیونکہ اس میں آپ نے بہت سارے نیو ورڈز پڑھے ہیں، تو جو آپ نے ورڈز پڑھے ہیں تو وہ آپ کو شاید بھول جائیں. آپ پڑھنے سے یہ ہوگا کہ ایک پراپر آپ کا سینٹینس بن جائے گا. 5 بار ان کو پڑھنا ہے. آلسو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ٹو کنیکشن بٹوین یور پریویس لیسن اینڈ دس ون. تو یہ جو ہے نا اپنے یہ جتنے بھی آپ لیسن کرتے ہو تو ہر لیسن کا دوسرے لیسن کے ساتھ کنیکشن ہوتا ہے. اب آج کی کلاس میں ہم نے فیملی کے بارے میں پڑھا ہے. اس سے پہلے 2 کلاسز ہو چکی ہیں، اس میں بھی ہم نے فیملی کے بارے میں پڑھا ہے. ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتی ہوتی ہیں یہ کلاسز، یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے. کوٹ آف دا ڈے: دا روڈ ٹو سکسیس کم تھرو ہارڈ ورک. جو ہوتی ہے نا کامیابی یہ سخت محنت سے ہی حاصل ہو سکتی ہیں. جتنی آپ لوگ یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کبھی محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتے، اس کا صلہ ہمیشہ دیتے ہیں. اور آپ لوگوں نے یہ ہے کہ محنت کرتے رہنی ہے. جتنا آپ محنت کرو گے اتنی آپ کو اچھی کامیابی ملے گی. اگر نہیں مل رہی ہے تو تھوڑا صبر کریں، آپ کو مل جائے گی. صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے. ہارڈ اینڈ یو ول بیکم اے پروفیشینٹ یوزر آف انگلش لینگویج. تو آپ نے محنت کرنی ہے تو آپ بھی بہت اچھے انگلش کے یوزر بن سکتے ہو یا بن سکتی ہیں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے.